दे हदीस और आयत द्वाड़ो तर्जमा पर शारू की। ओ मुसलमान इज्जतुल्लाह दी कुरान की, ओ अल्लाह दिल बरकतुल्लाह दी कुरान की, ओ अल्लाह दिल बरकतुल्लाह दी कुरान की। 3,24,270 शुमार का, 3,24,270 शुमार का पशमार दग हरफुल दी कुरान की, ओ अल्लाह दिल बरकतुल्लाह दी कुरान की। कुएशमार ची 1,666, कुएशमार ची 1,666 दगख गुली आयातुन दी कुरान की, ओ अल्लाह दिल बरकतुन दी कुरान की। शपगतिया मकी त्रिश मदनी दी, शपगतिया मकी अतवीश मदनी दी। योसल सवाल सूरतुल दी कुरान की, ओ अल्लाह दिल बरकतुल दी कुरान की। तरतील तरतील को उलुली कुरान, ओ तरतील तरतील को उलुली कुरान, तजवीद सुमरा अजुरुल दी कुरान की, ओ अल्लाह दिल बरकतुल दी कुरान की। वो आयात फातिहा द कुसू जुकड़ी, वो आयात फातिहा द कुसू चूकी, वो दयासीन उमो बिलुन दी कुरान की, वो अल्लाह दिल बरकतुल दी कुरान की। सूरे तिल तनज़र का सर पे खिलाफ का, सूरे तिल तनज़र का सर पे खिलाफ का फसलूरु कसमुल दी कुरान की, ओ अल्लाह दिल बरकतुल दी कुरान की। सिद्दीक़ीन दी सहाबा खुलफा चार दी, सिद्दीक़ीन दी सहाबा खुलफा चार दी। चार मलग शख्सियतुल दी कुरान की, ओ अल्लाह दिल बरकतुल दी कुरान की। कसलूर में शिफाल लियो बेहतर दा, कसलूर शिपाल लियो बेहतर दा, खुसलूर कुल निकाहुल दी कुरान की, ओ अल्लाह दिल बरकतुल दी कुरान की। दो इस्लाम की दो कुफ्र की दिशवी, दो इस्लाम की दो कुफ्र की दिशवी, सलूर गड हुकूमतुल दी कुरान की, ओ अल्लाह दिल बरकतुल दी कुरान की। ओ
والضحى تشبيه دمخ والليل ذلفو والضحى تشبيه دمخ والليل ذلفو رب کڑی قسم لدی قرآن کی واللہ ډیر برکت لدی قرآن کی فلا اقسم بهذا البلد سوچ کا فلا اقسم بهذا البلد سوچ کا دادکم خار صفت لدی قرآن کی واللہ ډیر برکت لدی قرآن کی آدم الاسماء كلها تخیال کا آدم الاسماء كلها تخیال کا دے او یا ذرا علم لدی قرآن کی واللہ ډیر برکت لدی قرآن کی د موسی علیہ السلام د قوم د پارا د موسی علیہ السلام د قوم د پارا دولس لارو تخیالون دی قرآن کی واللہ ډیر برکتون دی قرآن کی پا تفسیر و ترجمہ باندی چی پوشی پا تفسیر او ترجمہ باندی چی پوشی پا گلون بیا باسون دی قرآن کی واللہ ډیر برکتون دی قرآن کی که مولا سر خبر کری اسرارا که مولا سر خبری کری اسرارا دغوالا کمالون دی قرآن کی واللہ ډیر برکتون دی قرآن کی